इस वक्त अडियाला जेल से कमरे अदालत से बड़ी खबर आ रही है। क्या बड़ी पेशरफ्त हुई है? इस वक्त नईम हैदर पंजोता साहब बाहर आ रहे हैं। नईम हैदर पंजोता साहब, परवेज खटक और इमरान खान का आज आमना सामना हुआ है, क्या कुछ हुआ बताइएगा। बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश है, आपने मौका दिया जहांगीर भाई। देखें, आज जो समाअत थी अडियाला जेल के अंदर, बेसिकली ये समाअत अलकादर ट्रस्ट केस की थी। अलकादर ट्रस्ट केस के अंदर गवाहों के बयानात जो हैं वो कलमबंद हो रहे हैं और उनके ऊपर क्रॉस एग्जामिनेशन चल रहा है। परवेज़ खटक और आज़म खान और दीगर गवाहान को वहाँ पर तलब किया था कि वहाँ पर अपनी गवाही देंगे, वहाँ पर क्रॉस एग्जामिनेशन होगा। आज सुबह क्योंकि बारिश का इस्लामाबाद के अंदर, पिंडी के अंदर, अडियाला जेल, हर जगह के ऊपर बारिश का माहौल था, बारिश थी, तो हमारे जाने से पहले ही परवेज़ खटक को जो है वो अंदर भिजवा दिया गया था। बड़े प्रोटोकॉल के अंदर भिजवाया गया है। उसकी गाड़ी सीधी आई है और सीधी अंदर चली गई है। हमारे जाने से पहले हमें इतला मिली कि खटक साहब जनाब अंदर जा चुके हैं। तो आज हमें भी ये था कि किस तरह से वहाँ पर जो है समाअत होती है, किस तरह से वहाँ पर ये जाकर गवाही देते हैं। और जहाँ पर अली मीर गंडापुर साहब की स्टेटमेंट भी आपके सामने है कि परवेज़ खटक जो है वो किसी सूरत गवाही नहीं देगा, लेकिन वो तो गवाही देने के लिए वहाँ पहुँच गए। और कमरा अदालत के अंदर जो उसकी हालत थी, जो उसका जो जिस तरह से वो ट्रीट कर रहा था, जिस तरह वो खान साहब की तरफ छुप छुप कर देख रहा था और खान साहब मुस्कुरा रहे थे और खान साहब जो है उसकी तरफ देख ही नहीं रहे थे, और उसकी जो वो क्या कहते हैं ना, टांगें कांप गई या कांपें टांग गई, उसकी कांपें जो है ना वो टांग रही थी। ठीक है जी। तो ये समा था। बेसिकली जब झूठा शख्स जो है वो किसी जगह के ऊपर भी जाता है गवाही देने के लिए, तो उसके पास कोई इखलाकी तौर पर तो उसकी कोई जरूरत होती नहीं है, तो वो उसका जो झूठ है वो नजर आ रहा होता है। तो वो वहाँ पर गवाही देता है और जाकर कहता है अदालत में कि जनाब वो जो एजेंडे के अंदर जो है ये मामला था ही नहीं, और एजेंडे के अंदर मामला ना डालकर और अचानक से जब लाया गया तो वहाँ पर बड़ा जनाब हमने एतराज़ किया। एक झूठी गवाही दी गई है। जैसे ये खावर मान का, जैसे इस केस के अंदर ये इसको लाया गया और इसके अंदर मुफ्ती सईद को लाया गया, उन चौधरी को लाया गया, इसी तरह ये परवेज़ खटक जो है उसको लाया गया कि आकर झूठी गवाही दे। और जो उसको लाए उनको भी, उनके लिए शर्म का मकाम होना चाहिए, क्योंकि इस वक्त जो सूरत हाल केस की चल रही है, इमरान खान ने तो कोई फाइनेंशियल बेनिफिट नहीं दिया, और ये जितनी गवाहियाँ दे लें इनकी वैल्यू जो है वो ज़ीरो से ज़ीरो होती जा रही है। आपने देखा कि 8 फरवरी को जैसे ये गंदा होकर हारा है और अब ये मुंह छुपा कर वहाँ से निकला है। ठीक है, हम उस वक्त जो है वो वहाँ पर मौजूद थे, और जैसे ये निकला है तो गाड़ी छुपा कर निकला है, भाग के निकला है। वहाँ पर ये नहीं है कि कोई शान से गया है और बड़ा कोई जो है वो आंखें से आंखें मिलाकर या बड़ा कोई फखरिया काम कर रहा है। तो जब आप इतना घटिया काम करते हैं तो फिर आपका जो घटियापन होता है वो आपका नजर आ रहा होता है और आपकी बॉडी लैंग्वेज भी नजर आ रही होती है। कमरे अदालत का माहौल भी बताइएगा कि जब परवेज खटक साहब और इमरान खान का आमना सामना हुआ तो उस वक्त क्या सूरत हाल थी? सुना है कि खान साहब रोस्टम पर भी आए जब परवेज खटक गुफ्तगू कर रहे थे। देखिए, खान साहब जो हैं बिल्कुल समाअत के दरमियान रोस्टम के ऊपर गए, और खान साहब जो है वो, क्योंकि उसने एविडेंस देनी थी, तो खान साहब हमेशा जब भी समाअत होती है तो खान साहब का जो है वो बड़ा एक तवज्जो के साथ सुनते हैं। और परवेज़ खटक की क्योंकि गवाही जो है वो बड़ी उस हवाले से बड़ी न्यूज़ थी कि वो गवाह बनकर आ रहा है और पता नहीं क्या वहाँ पर चवलें जाकर मारेगा, लेकिन हमारे पास भी सबूत हैं उसके खिलाफ। और आज भी मैं वो USB में डालकर ले गया हुआ था जो हमने अपनी तरफ से अदालत में पेश करने थे। ठीक है। और समाअत के दौरान खान साहब आए और खान साहब जो है वो बिल्कुल वहाँ पर रोस्टम जो है वहाँ पर खड़े हुए, और वहाँ पर परवेज़ खटक जो है वो भी खड़ा हुआ क्योंकि वो स्टेटमेंट के लिए आया हुआ था। लेकिन किसी सूरत इमरान खान का वो सामना नहीं कर पाया। इमरान खान का सामना करना उसकी हिम्मत ही नहीं थी। दरमियान में वो प्रोसिक्यूटर को उसने हायर कर लिया और छुप छुप कर खान को देखता रहा। टांगे उसकी जो है वो कांपती नहीं। इमरान खान तो मुस्कुराते रहे और ये लड़खड़ा रहा था, क्योंकि उसके ऊपर वो होता है ना कि एक बंदूक की नोक के ऊपर एक गवाही ली जाती है, एक होता है कि आपकी फाइलें जो हैं, करप्शन है उसके ऊपर, क्योंकि इसकी फाइलें और बड़े मामलात जो हैं उनकी इतलात हमें सारी मिली और हम उस चीज़ को सारा वो कलेक्ट कर रहे हैं। तो जिस तरह इसके ऊपर जो मामलात थे जिसकी वजह से अचानक से इसने, हालांकि उस वक्त ये सदर था जब 9 मई का वाक़या हुआ, उस वक्त ये KP का सदर था और अचानक से इसे बरी ज़िम्मा कर दिया जाता है। अब ये भी बताइएगा कि जब खान साहब और परवेज खटक का आमना सामना हुआ तो खान साहब क्यों हंस रहे थे? क्या कोई मुकालमा भी करने की कोशिश हुई? देखिए, खान साहब डेफिनेटली इस वजह से हंस रहे थे कि जो परवेज खटक है कि जब कोई बंदा झूठी गवाही देता है तो उसके ऊपर हंसी आती है ना, कि एक बंदा आया है झूठी गवाही दे रहा है, तो उसके ऊपर हंसी तो आती है
کہ یہ جس طرح اس کو لایا گیا ہے اور آ کر یہاں پر کھڑا ہو گیا ہے. دیکھیں آپ کہ اس کو وزیر اعلیٰ کے پی بنایا گیا, اس کو عمران خان کی وجہ سے کتنی عزت ملی, اور آج ایک عام ورکر سے وہ بھاری مارجن سے آ رہا ہے جو کہتا تھا کہ عمران خان میرے سامنے آئے تو میرے سامنے آ کر لڑے اور میں اس کو ہراؤں گا. عمران خان کے ایک چھوٹا سا سپاہی جس کو وہ کہتا تھا کہ میری تو ڈیل ہوگی اور مجھے وزیر اعلیٰ بنایا جائے گا اور مجھے میری سیٹ تو کنفرم ہے, لیکن اس کو اتنی مار پڑی, اتنا ووٹ وہاں پر عمران خان کو پڑا اس حلقے کے اندر کہ وہ جو بڑے بڑے نام تھے, پرویز خٹک یہ اور یا علیم خان ہو, یہ سارے اس 8 فروری کے الیکشن کے اندر بالکل 0/0 ہو گئے. آج نعیم حیدر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ خان صاحب نے گفتگو بھی کی ہے وہاں پر موجودہ جو صحافی تھے, اور بتایا جا رہا ہے کہ خان صاحب نے بھوک ہڑتال کے حوالے سے بھی بات کی ہے اور دیگر امور پر بات چیت کی گئی, وہی بتائیے گا. دیکھیں خان صاحب نے صحافیوں سے جو بات کی ہے یا اوورآل خان صاحب کی جو بات ہے, انہوں نے بالکل کہا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو یہ کہہ رہے ہیں جناب کہ ہم نے انٹرا پارٹی الیکشن جو ہیں وہ ٹھیک نہیں کروایا, تو کیا انٹرا پارٹی الیکشنز کے حوالے سے قاضی فائز صاحب کو یہ نہیں نظر آ رہا کہ ہماری پارٹی کس طرح اس وقت ہڈن تھی, کس طرح لوگوں کو اٹھایا جا رہا تھا, کس طرح لوگوں کو اغوا کر کے پریس کانفرنس کی جا رہی تھی. اور عمران خان نے اس الیکشن کمیشن کے حوالے سے بھی کہا کہ یہ عدالتیں ہمیں اس الیکشن کمیشن کے پاس بھیج رہی ہیں جس الیکشن کمیشن نے جو ہے وہ ڈاکہ ڈالا ہے, جس الیکشن کمیشن نے دھاندلی زدہ الیکشن کروائے ہیں, تو ان کے پاس بھیجنا یہ ایک مذاکرہ خیز ہے, کیونکہ اگر وہ فیصلہ انصاف پر مبنی دیتے ہیں تو ان کے اوپر تو آرٹیکل 6 لگتا ہے. اور عمران خان نے یہ بھی کہا کہ 2000 بل تھا جب ہماری حکومت تھی, اور آج وہی ایک عام آدمی کا بل 10,000 پر پہنچ گیا ہے. اور انہوں نے کہا کہ 2.2 جو ہے وہ ٹریلین قرض تھا, آج 8 سے 9 ٹریلین جو ہے وہ قرض جو ہے وہ آج پاکستان کے اوپر ہو چکا ہے. اور یہ کیوں ہو چکا ہے؟ کیونکہ ملک کے اندر ان لوگوں کو لایا گیا جن کو عوام نے مینڈیٹ ہی نہیں دیا گیا, اور چوروں کو مینڈیٹ دے کر, ڈاکوؤں کو مینڈیٹ دے کر یہ سمجھیں کہ ہمارا ملک جو ہے وہ ترقی کی راہ پر گامزن ہوگا, تو یہ کسی صورت یہ ہو ہی نہیں سکتا. عمران خان ڈٹ کے کھڑا ہے, عمران خان کسی صورت ڈیل نہیں, یہ پرویز خٹک لا ہے, یہ کوئی اور لے کر آ جائیں, جتنے مرضی گواہ لے کر آ جائیں, عمران خان اپنے موقف سے کبھی پیچھے نہیں ہٹے گا. عمران خان کا اس کیس کے اندر 1 روپے کا قصور نہیں. عمران خان نے یہ بھی کہا کہ 2.25 کروڑ کا ایک سیٹ جس کی مالیت جو ہے وہ 2 ارب بنا دی گئی, اور یہ کہا گیا 2 ارب بنا کر کہ جناب اب جورسڈکشن جو ہے وہ نیب کی اس میں آتی ہے. عمران خان نے یہ کہا ہے کہ جناب میں نیب کیسز فیس کرنے کے لیے تیار ہوں, لیکن جو عمران خان کا موقف ہے سپریم کورٹ میں کہ یہ ترامیم نہیں ہونی چاہیے تھی کہ کرپشن اتنی کر لو تو وہ جائز ہے, عمران خان اس موقف کے اوپر قائم ہے. نہیں بھائی, یہ بتائیے گا عدت کیس میں آپ نے پہلے کہا تھا کہ ہمارے پاس ویڈیو ثبوت ایک موجود ہے جو کہ جلد آ رہا ہے, اور پھر اس کے بعد خاور مانیکا کی بیٹی کی ویڈیو سامنے آ گئی. ابھی بھی آپ ایک ویڈیو ثبوت کی بات کر رہے ہیں, کیا ہو سکتا ہے یہ ویڈیو ثبوت؟ کیا یہ جو کرپشن کی گئی وہ اس وقت کی گئی جب وہ KPK کا CM تھا؟ اس حوالے سے تھوڑا بتائیں. دیکھیں یہ جو اس کی فائلیں ہیں اور یہ جو اس کے سارے کارنامے ہیں پرویز خٹک کے, ہم بالکل اس کے اوپر پوری نظر رکھے ہوئے ہیں, اور جہاں جہاں پر اس کے کیسز چل رہے ہیں میں نے تو اس کو جواب دے دیا تھا کہ میں تو آپ کے کیس کو پرسو نہیں کروں گا, کیونکہ اس کے کیسز جو ہے وہ ہم ڈیل کر رہے تھے ڈسٹرکٹ کورٹ کے اندر. تو انہوں نے کہا جی آپ تو پروفیشنل وکیل ہیں, آپ کو تو نہیں ایشو ہونا چاہیے. میں نے کہا جی نہیں, ہم تو خان کے ٹائیگر ہیں اور ہم آپ کا کیس نہیں کریں گے. تو ہم اس کے بعد اس کا کیس بالکل نہیں کرتے. اور سیکنڈ بات یہ ہے کہ جیسے میں نے پہلے بتایا تھا آپ کو کہ ہمارے پاس ثبوت ہیں, تو اس وقت خاور مانیکا کے بچوں کی, بی بی صاحبہ کے بچوں کی ویڈیوز آپ کے سامنے آئی. اسی طرح سے USB کے اندر ہمارے پاس ڈیٹا ہے جو ہم وہاں پر پیش کریں گے. یہ اس کو اتنا گندا کریں گے کہ یہ کسی کو پہلے ہی منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے, لیکن یہ سڑکوں پر نکلنے کے قابل نہیں, ماسک لگا کے نکلے گا. بہت شکریہ, بہت شکریہ, تھینک یو.